अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ राबिया सागर एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, अगर हम ख़वातीन के हक़ूक़ की बात करें तो इस्लाम ने कई सौ साल पहले ख़वातीन को हक़ूक़ दिए और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा हज्जतुल विदा इंसानी तारीख़ में पहले ह्यूमन राइट चार्टर्स के तौर पर जाना जाता है और उसकी जो एक्नॉलेजमेंट है वो तमाम दुनिया देती है। तो व्यूअर्स, जब हम देखते हैं कि आईन पाकिस्तान का जब हम तज्ज़िया करते हैं तो आइन का आर्टिकल 23 पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में जायदाद के हसूल, कब्ज़े और इस्तेमाल का हक़ तमाम शहरियों को देता है। और इससे मुराद ये है कि ये जो हक़ है ये तमाम मर्द, औरत और शहरियों के लिए बराबरी तौर पर आ जाता है। इस हकीकत के बावजूद कि हमारा मज़हब इस्लाम, आईन पाकिस्तान और पाकिस्तान में दीगर मुरवजा कवानीन हक़ जायदाद तस्लीम करते हैं और तमाम शहरियों को हक़ जायदाद देते हैं, लेकिन हम जब ख़वातीन के जायदाद के हसूल की बात करते हैं तो अक्सरियत जो है, ख़वातीन की अक्सरियत ये गिला करते हुए नज़र आती हैं और ये मुशाहिदा भी किया जाता है कि ख़वातीन को जायदाद के हक़ नहीं दिए जाते। वो ख्वाह वरासती जायदाद का हक़ हो, ख़वातीन की जायदाद की ख़रीद व फ़रोख्त से मुतल्लिक़ हकूक़ हों या उनके इस्तेमाल से मुतल्लिक़ हकूक़ हों, ऐसे हकूक़ पर कदगन लगा दी जाती है। तो व्यूअर्स, आज का ये जो वीडियो है ये ख़ास तौर पर एक ऐसे एक्ट के हवाले से है जो कि 2020 में बना और इसको एनफोर्समेंट ऑफ वीमेन प्रॉपर्टी राइट एक्ट 2020 कहा जाता है। ये एक्ट 28 फरवरी 2020 को नाफिजुल अमल हुआ और ये पूरे पाकिस्तान में नाफिज कर दिया गया। इस एक्ट के तहत जो ख़वातीन को ख़ुसूसी तौर पर प्रॉपर्टी राइट्स के लिए बनाया गया है, एक स्पीडी तरीक़ेकार मुतारिफ़ कराया गया कि ख़वातीन अपनी जायदाद से मुतल्लिक़ जितने भी मामलात हैं उनको जल्द से जल्द निपटा सकती हैं और उनके लिए एक ऐसा फ़ोरम दे दिया गया जहां वो बहुत स्पीडीली 60 दिन के अंदर अंदर अपना जो वरासती हक़ है, अपना जो मलकियती हक़ है और किसी भी तरीके से जो प्रॉपर्टी रिलेटेड राइट है वो फ़ैसला करा सकती हैं और इन्फोर्स करा सकती हैं। तो व्यूअर्स, ये जो एक्ट है, इस एक्ट के तहत जो दरख्वास्तें दी जानी हैं, जो कानूनी कार्रवाई की जानी है, उसमें सिर्फ़ एक ही शर्त लगाई गई है कि उस प्रॉपर्टी से मुतल्लिक़ केस किसी भी दूसरी दीवानी अदालत, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग ना हो। तो ऐसी सूरत हाल में जो ख़वातीन हैं वो एक स्पीडी प्रोसेस के तहत अपनी जो जायदाद है उसके हक़ का फ़ैसला करवा सकती हैं। तो व्यूअर्स, अब मैं आपको बताती चलूँ कि इन्फोर्समेंट ऑफ वीमेन प्रॉपर्टी राइट एक्ट 2020 के तहत कानूनी चाराजोई का तरीक़ेकार क्या है। व्यूअर्स, इसमें जो सबसे पहले है वो हमने ये देखना है कि ख़वातीन को कानूनी चाराजोई का किस तरह से वो एक अपनी फ़ाइल हैं वो मुकम्मल करनी है। तो व्यूअर, मैं आपको सबसे पहले इसकी फ़ाइल की कंप्लीशन का तरीक़ेकार बताती चलूँ। सबसे पहले तो इस राइट के तहत, प्रॉपर्टी राइट एक्ट के तहत जो दरख्वास्त है वो मुहतसब को दी जाती है और इस फ़ाइल को मुकम्मल करने के लिए जिसकी सबसे ज़्यादा अहम ज़रूरत है जिस डॉक्यूमेंट की, वो है एक मलकियती दस्तावेज़, यानी कि प्रॉपर्टी का दस्तावेज़, जिसमें जो मुतल्लिका प्रॉपर्टी है जो कि जिसको अब हम इन्फोर्स कराना चाहते हैं, उस प्रॉपर्टी की कोई भी मलकियती दस्तावेज़ का सबूत होना हमारे पास ज़रूरी है। यानी कि उसमें वो कोई फ़र्द मलकियत हो सकती है, वो कोई प्रॉपर्टी रजिस्ट्री हो सकती है, वो कोई एग्रीमेंट हो सकता है। ऐसी कोई भी चीज़
جو کہ ایسی دستاویز جو پراپرٹی کے ثبوت کے طور پر ہو وہ اس خاتون کے پاس ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد خواتین کے پاس شناختی کارڈ اور موبائل نمبر بھی ہونا ضروری ہے۔ تو فائل مکمل کرنے کے لیے سب سے پہلے جو اس کی ڈرافٹنگ کی جاتی ہے اس میں جو حقائق ہیں وہ حقائق جن کے تحت خواتین کو ان کے جو حقوق ہیں ملکیتی، وراثتی یا قبضے کے حقوق سے ان کو باز و ممنوع رکھا گیا ہے، وہ جو حقائق ہیں وہ ایک درخواست میں لکھ دیے جاتے ہیں، محتسب کے نام درخواست دی جاتی ہے، اور اس کے ساتھ اٹیچمنٹ کے طور پر جو ملکیت ہے یعنی کہ سوٹ پراپرٹی ہے اس کی دستاویز کی فوٹو کاپی ساتھ اٹیچ کر دی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ خاتون کا شناختی کارڈ ہونا ضروری ہے، اور جب یہ درخواست مکمل ہو جاتی ہے تو اس کے اینڈ میں اس کی خاتون خود اس کی تصدیق کرتی ہے کہ جتنے بھی مندرجات اس درخواست میں دیے گئے ہیں وہ مکمل طور پر صحیح و درست ہیں۔ اور جیسے ہی یہ درخواست محتسب صاحب کی عدالت میں پیش کر دی جاتی ہے تو 7 دن کے اندر اندر محتسب صاحب جو ہیں وہ اس کی ابتدائی جانچ پڑتال کے بعد جو فائل ہے وہ متعلقہ ڈپٹی کمشنر کو ریفر کر دیتے ہیں۔ اب متعلقہ ڈپٹی کمشنر کون سے ڈپٹی کمشنر ہیں؟ یہ وہ ڈپٹی کمشنر صاحب ہوں گے جس کی ڈسٹرکٹ میں وہ پراپرٹی موجود ہے۔ تو جو ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں وہ اس رپورٹ کی جیسے ہی ان تک وہ فائل آتی ہے اس کے 15 دن کے اندر اندر اپنے علاقائی جو جانچ پڑتال ہے وہ کر کے جو رپورٹ ہے وہ واپس محتسب صاحب کو بھیجیں گے، اور جیسے ہی محتسب صاحب کو رپورٹ ڈپٹی کمشنر سے وصول ہو جائے گی اس کے جو 15 سے 20 دن کے اندر جو ہے اس درخواست کا فیصلہ کر دیا جائے گا۔ تو اس طرح سے اگر دیکھا جائے تو یہ ساری کارروائی جو ہے اس کے لیے 60 ڈیز دیے گئے ہیں کہ 60 دن کے اندر اندر جو محتسب کی عدالت میں ایسی درخواستوں کی کارروائی کر دی جائے اور ان کو جلد از جلد نمٹا دیا جائے۔ اگر ہم محتسب کی عدالت کے اختیارات دیکھیں تو کوڈ آف سول پروسیجر جو ہے وہ اپلائی ہوگا فار سمننگ دا پارٹیز، اور جو وٹنسز ہیں ان کے لیے، اور جو ساری کارروائی ہے اس درخواست کی اس کے لیے جو ضابطے کے قانون کے طور پر کوڈ آف سول پروسیجر جو ہے وہ محتسب کی عدالت میں اڈاپٹ کیا جائے گا۔ تو ویورز عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ جب محتسب کی عدالت کے کیسز ہوتے ہیں تو ان کی امپلیمنٹیشن میں بہت ہی زیادہ جو ہیں وہ ویک ہوتے ہیں، اور دیکھا گیا ہے کہ محتسب کے عدالت کے جو کیسز ہیں ان کی امپلیمنٹیشن بہت سلو ہوتی ہے۔ لیکن اس ایکٹ کے تحت جو محتسب صاحب کی عدالت کی کیس ہوں گے ان کی سپیڈیلی جو امپلیمنٹیشن ہے اس کو یقینی بنانے کے لیے جو ڈسٹرکٹ پولیس اور ڈسٹرکٹ جو ضلعی انتظامیہ ہیں اس کو مکمل طور پر ڈائریکشنز دے دی گئی ہیں کہ وہ جلد از جلد اس کی امپلیمنٹیشن کو یقینی بنائیں۔ اور اس میں ایک اور جو مزید بات ہے وہ یہ کہ کوئی بھی عدالت، کوئی اتھارٹی یا کوئی اور فورم محتسب کی عدالت سے کیے گئے جو پراپرٹی کے خواتین کے کیسز ہیں ان کو چیلنج نہیں کیا جا سکے گا، اس پر کوئی آواز نہیں اٹھائی جا سکے گی۔ تو ویورز، میرے چینل کا مقصد جو نئے قوانین ہیں ان کو آپ تک پہنچانا ہے تاکہ آپ کی آگہی ہو اور جلد از جلد اگر کسی کے حقوق ان کے ذریعے ان کو مل جائیں اور عوامی فائدہ ہو۔ ویورز، قانونی معاملات سے آگاہ رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھ سے رابطے کے لیے ڈسکرپشن کے لنکس استعمال کریں۔